बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हमारा आज का उन्वान है इबारत या पैराग्राफ की सलीस, जिसे कि आप पैराग्राफ की तशरीह भी कहते हैं। जी तो बेटा, पैराग्राफ की सलीस या तशरीह ये कोई याद करने की चीज़ नहीं है, बल्कि आप इसको समझने की कोशिश करें और ये बिल्कुल आसान है। इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि जिसको आप याद करें, क्योंकि पैराग्राफ या इबारत आपको सबक के किसी भी हिस्से से दी जा सकती है और किताब से या आउट ऑफ सिलेबस भी पैराग्राफ दिया जा सकता है। तो अगर आप को पैराग्राफ की सलीस करने का तरीका अगर आप समझ के करेंगे तो आपको बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगी और ये सवाल आपको बिल्कुल मुश्किल नहीं लगेगा। जी तो बेटा, सबसे पहली और अहम बात ये कि आप एक एक लाइन को पढ़ते जाएं और उसको आसान लफ्ज़ों में उसकी वजाहत करते जाएं। उसमें जो आपको मुश्किल अल्फाज जो है मिले, जो मुश्किल सेंटेंस हैं, उनको वजाहत के साथ लिखें, क्योंकि आपको पैराग्राफ सबक के किसी एक हिस्से में से दिया जाता है, जबकि आपने पूरा सबक आपने पढ़ा होता है। जब आप अपनी क्लास में चैप्टर्स की रीडिंग करते हैं तो आपको चूंकि उसका बैकग्राउंड भी पता होता है और आप ये जानते हैं कि उसमें मुसन्निफ जो है वो क्या कहना चाहता है, या अगर आपको कोई अनसीन पैराग्राफ भी आ जाए तो उस जुमले को, उस लाइन को, सेंटेंस को समझने की कोशिश करें कि उसमें मुसन्निफ ने क्या कहने की कोशिश की है, और जो आपको समझ आए, जो मुश्किल अल्फाज हैं, उनको वजाहत के साथ अपने अल्फाज में लिखें। जी तो जैसे नमूने के तौर पर ये पैराग्राफ आपके सामने, और ये ग्रेड 9 की जो बुक है मिर्ज़ा गालिब के अदातो खसाइल, बेटा ये बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से भी नहायत अहम पैराग्राफ है। तो जब आप इस पैराग्राफ को पढ़ेंगे, जैसे कि मैं अभी आपके सामने रीडिंग करती हूँ, कि वो हर शख्स से जो इनसे मिलने जाता था बहुत कुशादा पेशानी से मिलते थे। जो शख्स एक दफ़ा इनसे मिलता, इसे हमेशा मिलने का इश्तियाक रहता। दोस्तों को देखकर बाग बाग हो जाते थे और उनकी खुशी से खुश और गम से गमगीन होते थे। अब इसमें मिर्ज़ा गालिब के अदातो खसाइल से लिया, तो बेटा इसमें मिर्ज़ा गालिब के बारे में बात हो रही है। इसलिए इनके दोस्त हर मजहब और मिल्लत के न सिर्फ दिल्ली में बल्कि तमाम हिंदुस्तान में बेशुमार थे। जो खतूत उन्होंने अपने दोस्तों को लिखे हैं, इनके एक एक हरफ से मेहर मोहब्बत, गमखारी और यगानगत टपकती है, टपकी पड़ती है। हर एक खत का जवाब लिखना अपने जिम्मे फर्जे ऐन समझते थे। इनका बहुत सा वक्त दोस्तों को जवाब लिखने में सर्फ होता था। बीमारी और तकलीफ की हालत में भी वो खतों के जवाब लिखने से बाज ना आते थे। वो दोस्तों की फरमाइश से कभी तंग दिल ना होते थे। गज़लों की इस्लाह के सिवा और तरह तरह की फरमाइशें इनके बाज खालिसो मुखलिस दोस्त करते थे और वो इनकी तकमील करते थे। लोग इनको अक्सर बेरंग खत भेजते थे, मगर इनको कभी नागवार ना गुजरता था। अगर कोई शख्स लिफाफे में टिकट रख कर भेजता तो सख्त शिकायत करते थे। अब अगर आप इसमें देखें तो बहुत से ऐसे अल्फाज हैं जो कि आप उसको आसान अल्फाज में लिख सकते हैं, जैसे कुशादा पेशानी और इश्तियाक, मिलने का इश्तियाक रहता था, इससे क्या मुराद है, और देखकर बाग बाग हो जाते थे। दोस्तों की खुशी से खुश और गम में गमगीन होते थे, और उनके दोस्त जो है हर मज़हब और मिल्लत के सिर्फ यानी एक मज़हब और मिल्लत तक मखसूस न थे, बल्कि दिल्ली में तमाम हिंदुस्तान में से बेशुमार थे। और ये कि उनके एक एक हर्फ से मेहर मोहब्बत, गमखारी और यगानगत टपकी पड़ती है, और दोस्तों के ख़तों के जवाब लिखना अपने ज़िम्मे फ़र्ज़ ऐन समझते हैं। और ये कि सर्फ होता था, खर्च होता था, और बीमारी की हालत में ख़तों को लिखने से बाज नहीं आते थे, तंग दिल ना होते थे, और गज़लों की इस्लाह, इसके अलावा खालिस व मुखलिस दोस्त और बेरंग खत और नागवार गुजरना। ये आप देखें, इसमें बहुत सारे ऐसे अल्फाज हैं कि जिनको आपने अपने आसान अल्फाज में और वजाहत के साथ लिखना है कि इसमें जो है मुसन्निफ का कहने का क्या मतलब है। तहरीर को आसान लफ्ज़ों में लिखना, सलीस, और तशरीह का मतलब होता है उसको वजाहत के साथ लिखना। जी तो बेटा, जैसा कि पैराग्राफ की रीडिंग का मकसद ये था कि एक तो ये कि आप सबसे पहले तो आपको पैराग्राफ पढ़ना आना चाहिए, और दूसरा ये कि आप पैराग्राफ पढ़ने से अंदाजा हो जाता है कि इस पैराग्राफ में मुसन्निफ ने ओवरऑल पैराग्राफ में क्या बताया। तो जैसा कि आपने
पढ़ा कि इस जो ज़ेर तशरीह इबारत या पैराग्राफ है या इक़्तिबास है, इसमें गालिब के जो रवैये और उनकी आदत का जिक्र किया गया है। अब पहले आप सिर्फ एक सेंटेंस लिखिए कि ओवरऑल इस पैराग्राफ में किस चीज़ का जिक्र किया गया है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि ज़ेर तशरीह इबारत में या ज़ेर तशरीह इक़्तिबास में गालिब के रवैये और उनकी आदत का जिक्र किया गया है। इसके बाद आप इस तरह से पहले सेंटेंस को लेंगे, उसको आसान लफ्ज़ों में वजाहत करेंगे कि वो हर शख्स यानी जो शख्स भी मिर्ज़ा गालिब से मिलने के लिए आता था तो आप उससे बहुत जो है वो खुलूसे दिल से या खुले दिल से मिलते थे। जो शख्स एक दफ़ा इनसे मिलता इसे हमेशा मिलने का इश्तियाक रहता। जैसा कि ये भी आप तशरीह देख रहे हैं कि जो शख्स एक दफ़ा उनसे मिलता वो उनकी शख्सियत से मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सकता था। अब ये देखें, इस जुमले को हमने किस तरह से डिफाइन किया कि जो शख्स एक बार उनसे मिल लेता उससे मिलने का इश्तियाक रहता। इससे मुराद है कि वो उनकी शख्सियत से मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सकता था और उसके दिल में दोबारा मिलने की ख्वाहिश जन्म लेती रहती। दोस्तों को देखकर बाग बाग हो जाते थे। अब इस सेंटेंस को आप आसान अल्फाज में लिखेंगे कि मिर्ज़ा गालिब दोस्तों को देखकर बहुत ज्यादा खुशी महसूस करते थे। जैसा कि आप जानते हैं कि बाग बाग होना मुहावरा है, तो यानी मिर्ज़ा गालिब दोस्तों को देखकर बहुत ज्यादा खुश होते थे या बहुत ज्यादा खुशी महसूस करते थे और उनकी खुशी से खुश और गम में गमगीन होते थे। यानी गालिब दोस्तों को देखते तो खिल उठते, उन्हें ऐसी खुशी हासिल होती जो नाकाबिले बयान होती। और अगर कोई दोस्त, यहाँ पे हालांकि यहाँ नहीं लिखा हुआ लेकिन आप इसमें ऐड कर सकते हैं कि अगर किसी दोस्त को परेशान देखते तो दोस्तों के दुख से या उनकी परेशानी से जो है वो दुखी हो जाते थे। जी बेटा, ये जो लफ्ज है इसलिए, यानी कि चूंकि मिर्ज़ा गालिब दोस्तों के साथ मुखलिस थे, उनसे बहुत मोहब्बत करते थे, इसलिए उनके दोस्त किसी मजहब और मिल्लत की तफरीक के बगैर, यानी खास किसी मजहब या मिल्लत की तफरीक, यानी ये नहीं कि वो किसी खास मजहब से ताल्लुक रखने वाले या किसी खास कौम या मिल्लत से ताल्लुक रखने वाले हों, बल्कि पूरे हिंदुस्तान में बहुत से बेशुमार उनके दोस्त थे। तो गालिब के हल्का अहबाब में बिला तफरीक मजहब मिल्लत तमाम हिंदुस्तान के दोस्त शामिल थे उनके खलूस की वजह से। तो यहाँ पे आप इस सेंटेंस को इस तरह से लिख सकते हैं कि गालिब के खलूस, उनके मोहब्बत और दोस्तों से प्यार की वजह से उनके दोस्त बगैर किसी मजहब और मिल्लत के फर्क के तमाम हिंदुस्तान में बेशुमार थे। और जो खत उन्होंने अपने दोस्तों को लिखे हैं, जो खत उन्होंने अपने दोस्तों को लिखे हैं, उनके एक यानी उनके खतूत के एक एक लफ्ज से मेहर मोहब्बत यानी प्यार और मोहब्बत, गमखारी यानी दोस्तों की गमों को बांटना, गमखारी और यगानगत यानी दुख और गम में शिरकत का एहसास होता है। इस लाइन को मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ कि जो खत भी उन्होंने अपने दोस्तों को लिखे हैं, उनके खतूत के एक एक लफ्ज से दोस्तों के लिए उनका प्यार और मोहब्बत और उनके दुख और गम में उनके साथ होने का इजहार होता है। जो खत भी उनके दोस्त उनको लिखते, हर एक खत का जवाब देना अपनी जिम्मेदारी समझते थे, फर्ज ऐन समझते थे, जरूरी समझते थे। जो खत उनके दोस्तों ने उन्हें लिखे, दोस्तों के खतूत के जवाब देना अपनी जिम्मेदारी समझते थे। इनका बहुत सा वक्त दोस्तों को जवाब लिखने में सर्फ होता। मिर्ज़ा गालिब का ज्यादातर वक्त दोस्तों के खतों के जवाब लिखने में गुजर जाता। यहाँ तक कि अगर कभी वो बीमारी या तकलीफ की हालत में भी होते तो वो दोस्तों के खतों का जवाब जरूर देते थे। खतों का जवाब लिखने से बाज ना आते थे। अब इसका मतलब ये नहीं कि कोई उनको रोकता था, इसका मतलब ये है कि बीमारी और तकलीफ की हालत में भी वो अपने दोस्तों के खतूत का जवाब जरूर लिखते थे। और अगर अक्सर उनके दोस्त ये जो लाइन है कि दोस्तों की फरमाइशों से कभी तंग दिल ना होते
غزلوں کی اصلاح کے سوا اور طرح طرح کی فرمائشیں ان کے بعض خالص و مخلص دوست کیا کرتے تھے اور وہ ان کی تکمیل کرتے تھے۔ تو اس کو آپ اس طرح سے ڈیفائن کریں گے کہ ان کے اکثر دوست اپنی غزلوں یا شاعری کی اصلاح کے لیے ان کو اپنا کلام بھیج دیا کرتے تھے۔ تو غالب کبھی بھی دوستوں کی فرمائش، کسی بھی فرمائش سے کا برا نہیں مناتے تھے، اور اگر کوئی دوست ان کو اپنی غزل یا کوئی کلام درستگی کے لیے بھیج دیتا تو وہ ہمیشہ اس کی بات کو پورا کرتے۔ جیسے کہ یہاں پہ آپ دیکھیں کہ یہاں تک کہ اگر غالب بیمار ہوتے تب بھی وہ دوستوں کی طرف سے لکھے گئے خطوط کا جواب ضرور دیتے، اور یہاں پہ حالانکہ اتنا ڈیفائن نہیں کیا جیسے میں نے آپ کو کر دیا ہے کہ غزلوں کی اصلاح اور دوستوں کی فرمائش سے کبھی تنگ نہیں پڑتے تھے، چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ غالب جو ہے وہ ظاہر غزل میں خاص مقام رکھتے تھے، تو ان کے دوست اکثر غزلوں کی اصلاح، یعنی جو دوست غزلیں لکھتے تھے تو غالب کو ان کی اصلاح کے لیے کہ اگر ان کو مزید بہتر کیا جا سکتا ہے تو ان کو غزلیں بھیجا کرتے تھے۔ یہ اتنی ڈیٹیل آپ نے وہاں نہیں لکھنی، میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہی ہوں۔ تو اس لیے اگر ان کا کوئی دوست اپنے غزل کی اصلاح کے لیے ان کو جو ہے شاعری بھیج دیتا تو وہ کبھی بھی کسی دوست کی فرمائش سے تنگ نہیں پڑتے تھے یا برا نہیں مناتے تھے، غزلوں کی اصلاح فرماتے اور دوستوں کی فرمائش کو پورا کر دیتے، جیسے یہاں پہ لکھا ہے کہ وہ اس کی تکمیل کرتے تھے۔ تو دوستوں کی طرح طرح کی فرمائشیں کرتے اور ان کے بعض خالص و مخلص دوست کرتے تھے، یعنی ان کے جو مخلص، ان سے پیار اور محبت کرنے والے دوست اگر ان سے شاعری کی اصلاح کے لیے درخواست کرتے تو وہ ان کی خواہش کو ضرور پورا کرتے اور ان کا کام کر دیتے تھے۔ لوگ اکثر ان کو بے رنگ کا مطلب ہے بغیر ٹکٹ کے، یعنی بیٹا ظاہر ہے جو خط آتا ہے تو اس کے اوپر ایک ٹکٹ لگی ہوتی ہے، ہر ملک کے مطابق جو ہے اس کی ڈیفرنٹ مالیت ہوتی ہے، تو اگر کوئی بغیر ٹکٹ کے آپ کو خط بھیجے تو اس کے جو خط وصول کرنے والا ہے اس کو اس کی ٹکٹ کی جو اماؤنٹ ہے وہ اس کو پے کرنی پڑتی ہے۔ تو یہاں پہ اسی چیز کا ذکر کیا گیا ہے کہ مرزا غالب کے دوستوں میں کچھ ایسے دوست بھی شامل تھے جو ان کو بغیر ٹکٹ کے خط بھیج دیا کرتے تھے، لیکن غالب نے کبھی اس بات کا برا نہیں منایا۔ اور اگر کوئی شخص، اب دوسری اس کے اپوزٹ آپشن یہ پہلا تو یہ کہ جو ان کو بھیجتے تھے اگر وہ ٹکٹ کے بغیر بھیج دیتے تو غالب اس چیز کا بھی برا نہیں مناتے تھے، لیکن دوسری جو صورت ہے کہ اگر کوئی شخص لفافے میں ٹکٹ رکھ کر بھیج دیتا، یعنی یہ کہ جب غالب جواب لکھیں تو اس کے اوپر جو لفافے میں ٹکٹ رکھ کے بھیجی گئی ہے تو غالب کو پاس سے پیسے خرچ نہ کرنے پڑے، بلکہ وہ واپسی کی ٹکٹ بھی بھیجتے تھے کہ وہ لفافے کے اوپر غالب جو ہے وہ ٹکٹ لگا لے، تو اس بات کو بھی جو ہے وہ غالب برا سمجھتے تھے، اس چیز کا برا منایا کرتے تھے۔ لہٰذا یہ دوسرا اس چیز کا ذکر کیا گیا کہ اگر کوئی شخص، یعنی اگر ان کا کوئی دوست لفافے میں خط کے جواب کے لیے ٹکٹ رکھ کر بھیجتا، اگر اس طرح سے آپ لکھیں گے تو یعنی ظاہر ہے یہ ایگزام کے پوائنٹ آف ویو سے بہت اچھا ہے کہ اگر ان کا کوئی دوست خط کے جواب کے لیے لفافے میں واپسی کی ٹکٹ رکھ کر بھیجتا تو آپ سخت ناراضگی کا اظہار کرتے تھے اور اس چیز کو پسند نہیں فرماتے تھے۔ جی تو بیٹا اب آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ کس طرح سے آپ نے پیراگراف کی ایک ایک لائن کو پڑھتے جانا اور اس کو ڈیفائن کرتے جانا ہے، اس میں کچھ بھی مشکل نہیں ہے۔ میں ایک دفعہ پھر سے جو ہے اس لیکچر کو، مکمل لیکچر تو نہیں دہراؤں گی، شارٹلی اس کو پڑھوں گی کہ اب ظاہر ہے میں نے بار بار بیچ میں جو ہے رکی ہوں آپ کو سمجھانے کے لیے، تو سمپلی جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ شروع میں آپ نے ایک لائن لکھنی ہے کہ زیر تشریح جو عبارت ہے اس میں مرزا غالب کے اس رویے کا ذکر کیا گیا جس سے ان کے دوستوں کے ساتھ محبت کا اظہار ہوتا ہے، وہ دوستوں کے ساتھ بہت پیار اور محبت اور کھلے دل سے ملتے تھے، اور جو بھی کوئی دوست ان کا ایک دفعہ اور جو شخص بھی ان سے ایک دفعہ مل لیتا تو اسے دوبارہ ملنے کی جو ہے وہ آپ کی شخصیت سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا تھا، اور اسے بار بار ملنے کا شوق رہتا، یا دوبارہ جو ہے مرزا غالب سے ملنے کا شوق اس کے دل میں جڑ پکڑتا۔
دوستوں کو دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہو جاتے تھے، دوستوں کی خوشی سے بہت زیادہ خوش، اگر ان کے دوست خوش ہوتے تھے تو وہ بہت زیادہ خوشی محسوس کرتے تھے، اور اگر کوئی دوست دکھی یا غمگین یا کسی مشکل یا مصیبت میں ہوتا تو مرزا غالب کو دوستوں کی دکھ سے بہت تکلیف پہنچتی تھی۔ دوستوں کے ساتھ اس محبت کی وجہ سے ان کے دوست کسی خاص مذہب یا ملت سے تعلق رکھنے والے یعنی محدود نہیں بلکہ پورے ہندوستان میں بے شمار ان کے دوست تھے۔ جو خط مرزا غالب نے اپنے دوستوں کو لکھے ہیں ان خطوط کے ایک ایک لفظ سے مرزا غالب کی اپنے دوستوں کے لیے محبت، ان کے دکھ اور تکلیف میں ان کے ساتھ ہونے کا احساس ظاہر ہوتا ہے۔ دوستوں کی طرف سے لکھے گئے خطوط کا جواب دینا مرزا غالب بہت ضروری سمجھتے تھے۔ مرزا غالب کا زیادہ تر وقت اپنے دوستوں کے خطوں کے جواب لکھنے میں گزرتا تھا۔ اگر کبھی مرزا غالب تکلیف یا بیماری کی حالت میں بھی ہوتے تو وہ اپنے دوستوں کو خط کا جواب ضرور دیتے تھے۔ مرزا غالب کے اکثر دوست ان کو اصلاح کے لیے غزلیں یا اپنا شاعری کا کلام بھیج دیا کرتے تھے، لیکن مرزا غالب کبھی بھی دوستوں کی فرمائشوں سے تنگ نہ ہوئے اور ان کی غزلوں کی اصلاح کر دیا کرتے تھے۔ مرزا غالب کے دوستوں میں سے اکثر ایسے بھی تھے کہ جو مالی تنگی کی وجہ سے ان کو بغیر ٹکٹ کے خط بھیجتے تھے، لیکن مرزا غالب نے کبھی اس بات کا برا نہیں منایا، اور اگر کوئی شخص مرزا غالب کا کوئی دوست خط کے جواب کے لیے جوابی ٹکٹ لفافے میں رکھ کر بھیج دیتا تو اس بات سے سخت ناراض ہوتے تھے۔ جی تو بچوں، امید ہے کہ آپ کو بہت وضاحت کے ساتھ سمجھ آ گئی ہوگی کہ پیراگراف کی تشریح بالکل بھی مشکل نہیں ہے اور کس طرح سے آپ نے ایک ایک لائن کو پڑھ کے اس کو ڈیفائن کرتے جانا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔